how are you all? I hope you all well and welcome back to my channel. So guys, हमारे डाली लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट सीन कुछ यूँ होता है कि अमाया और आलिया के बीच हो जाती है बड़ी सारी लड़ाई। बिकॉज आलिया अमाया को कहती है कि तुम अभी मेरे साथ चलोगी और वापस मेरे साथ सीट पे बैठोगी, तो अमाया कहती नहीं, मैं रिमशा के साथ ही बैठूंगी। तो आलिया उसे समझाती है कि यार दुनिया को जो सोचने तो मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे फ़र्क पड़ता है तो सिर्फ इस बात से कि तुम मुझे इग्नोर कर रही हो और मुझसे ये बर्दाश्त नहीं होता। तो माया उसे समझाती है, कहती यार हम सच में एक दूसरे से ब्रेकअप थोड़ा ना कर रहे हैं, हमें बस दुनिया की नज़र में थोड़ा सा डिस्टेंस रखना है ताकि किसी को हमारे रिलेशन पे शक ना हो। बट जो आलिया होती है वो नहीं मान रही होती है और कहती है कि तुम अब चूज़ कर लो, तुम्हें मेरी फ़िक्र है, तुम्हें मेरे साथ रहना है या इन दुनिया वालों के साथ तुम्हें रहना है। जब तुम्हें उनकी नज़र में ठीक बनना ठीक है, तुम जाओ, फिर मुझसे दूर हो जाओ, फिर मेरे पास ना आना। तो मैं कहती यार मैं तुमसे दूर कैसे हो सकती हूँ, तुम पागल हो, मैं नहीं तुम्हें कहीं छोड़ के जा रही, मैं बस इतना कह रही हूँ कि मतलब हम दोनों के बीच में सब कुछ नॉर्मल होगा, बट दुनिया वालों की नज़रों में हम सिर्फ फ्रेंड्स बन के रहेंगे। बस इतनी सी बात है, तुम्हें बात समझ क्यों नहीं आ रही। तो आलिया कहती ठीक है, जो तुम्हें करना है तुम करो। तो आलिया ये कह के वहाँ से गुस्से में चली जाती है। तो अमाया जो होती है पीछे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है कि यार ये मैंने क्या कर दिया। तो जो है अब आलिया होती है गुस्से में जाके क्लासरूम में पहुंच जाती है और रिमशा की तरफ देखती है और वापस अपनी जगह पे बैठ जाती है। तो अब जो रिमशा होता है उसको समझ आ रहा होता है कि कुछ मसला है, तो वो भी काफ़ी परेशान हो जाती है। तो आलिया के साथ बैठी होती है अनम। तो अनम जो है वो आलिया को कहती है कि आलिया सब ठीक तो है ना। तो वो कहती हाँ सब ठीक है, क्या होना था, क्या गलत होना था, नहीं तुम चाहती थी कुछ गलत हो जाए। तो अनम कहती यार क्या हो गया, मैं तो बस पूछ रही थी। तो वो कहती ना पूछो, तुमसे किसने कहा है तुम पूछो, यहाँ पे मिनिस्टर लगी हुई हो तुम, यहाँ की सबसे पूछती फिरोगी कि क्या हो गया, क्या मसला है, क्या तुमने सबके मसले सॉल्व करने हैं क्या। तो अनम मतलब हक्की बक्की हो जाती है कि यार इसको क्या हो गया। तो ये सब देख के रिमशा वहाँ पे आ जाती है और आलिया का हाथ पकड़ दिया, कहती उठो तुम यहाँ से। तो आलिया कहती तुम्हारे साथ ऑलरेडी कोई बैठा है, जगह है वहाँ पे, क्यों लेके जा रही हो मुझे। तो रिमशा कहती तुम आओ तो सही मेरे साथ। तो रिमशा जो है आलिया को वहाँ से उठाती है और साइड पे ले जाती है और कहती है क्या होती है तुम क्या कर रही हो। आलिया कहती है क्या कर रही हूँ मैं। तो रिमशा कहती है यार ये क्या तरीका है, तुम्हें समझ नहीं आ रहा तुम क्या कर रही हो, तुम अनम के ऊपर क्यों गुस्सा कर रही हो यार। तुम मतलब मुझे जो कहो, हम फ्रेंड्स हैं ना, तुम्हारी बड़ी सी बड़ी बात जो है मैं बर्दाश्त कर लूँगी, ठीक है। मैं तुम्हें अच्छे से जानती हूँ, मतलब तुम्हें गुस्सा आता है तो तुम सोचती समझती नहीं हो, जो मुँह में तुम बोल देती हो, बट सबके साथ तुम ऐसा बिहेव नहीं कर सकती। तो आलिया कहती यार अब तुम तो शुरू ना हो, एक तो पहले हमारे मेरा दिमाग ख़राब कर रखा है, अब तुम भी ऊपर से शुरू हो रही, सबको मैं मिली हूँ सुबह से, जिसको देखो मुझे लेक्चर दिए जा रहा है। तो जो है जी अब रिमशा वो कहती है यार तुम समझने की कोशिश करो, तो पहले मुझे सही से बताओ तो सही हुआ क्या है और आज हमारे मेरे साथ क्यों बैठी है। तो फिर आलिया जो है वो रिमशा को फुल डिटेल में समझाती है कि यार ये सीन हुआ है, मतलब कल से मैं इतना अजीब बिहेव कर रही है और आज मेरे साथ बैठ भी नहीं रही, सुबह भी मुझे इग्नोर कर रही थी ये वो। तो रिमशा कहती है यार वो बिल्कुल ठीक कह रही है। तो आलिया कहती तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया, अब तुम भी उसकी साइड ले रही हो, क्या ठीक कर रही है वो, नहीं तो मुझे बताओ इसमें क्या ठीक है जो वो मेरे साथ कर रही है, गलत कर रही है वो मेरे साथ। तो रिमशा कहती है यार वो बिल्कुल ठीक सोच रही है, मैं मचोर वाले लोगों की तरह बातें कर रही है, ठीक है, और तुम बच्चों की तरह बातें कर रही हो, बिल्कुल सही सोच रही है। वो तुम दोनों का रिश्ता बिगाड़ नहीं रही, तुम दोनों के रिश्ते को प्रोटेक्ट कर रही है। ये बात तुम्हें भी पता, अगर किसी को तुम दोनों के रिश्ते के बारे में पता चल गया तो क्या होगा, गज़ब आ जाएगा। समझ आ रही है तुम लोगों को, तुम दोनों को इतना दूर कर देंगे, तुम दोनों एक दूसरे का चेहरा तक नहीं देख सकोगे। एक तो बेचारी ठीक करी है, बिल्कुल ठीक करी है, मैं उसका साथ दे रही हूँ, बिल्कुल समझदारी से काम ले रही है। तो आलिया कहती है तो हाँ तुम दोनों ही दुनिया में समझदार हो, बेवकूफ़ तो सिर्फ मैं हूँ, मैं जो कहूँ वो गलत, वो जो कहे वो ठीक, ठीक है, जाओ मिल जाओ उसके साथ तुम भी। तो आलिया को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, तो आलिया वहाँ से चल जाती है। तो रिमशा कहती है यार अब मैं इसको कैसे समझाऊँ। तो जी वहाँ पे फिर रूम में आ जाती है अमाया। तो रिमशा जो है अमाया को देखती है तो पहुँच जाती है फिर अमाया के पास। तो अमाया जो है उसका मूड काफ़ी ख़राब होता है। तो रिमशा कहती है जो तुमने जो किया बिल्कुल ठीक किया, मैं तुम्हारे साथ। तो वो कहती है कि तुम्हें आलिया ने सब बता दिया। रिमशा कहती हाँ उनसे कुछ नहीं छुपाती। तो अमाया कहती फिर तुम उसको समझाती क्यों नहीं हो, वो बिल्कुल बच्चों की तरह बिहेव करी है यार, मैं हम दोनों के रिश्ते को बचाने की कोशिश कर रही हूँ, ये तुम भी जानती हो कि अगर हम ऐसे खुले में मतलब इतना ज़्यादा क्लोज रहेंगे तो किसी को भी हम पे शक हो सकता है, हमें थोड़ा सा तो एहतियात करनी चाहिए। तो रिमशा कहती है हाँ तुम ठीक कह रही हो, मैं उसे समझाऊंगी, वो समझ जाएगी, तुम टेंशन ना लो।
تو امایا کہتی ہے ایسا ہی ہو، اسے سمجھ جانا چاہیے ورنہ ہم دونوں بہت بڑے ہیں نا، خطرے میں پڑ سکتے ہیں۔ تو اتنی دیر میں میم آ جاتی ہے، تو سب مطلب اپنی سیٹ پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو امایا جو ہے رمشا کے ساتھ ہی بیٹھتی ہے، تو عالیہ کو بڑا غصہ آتا ہے۔ اب تو وہ مطلب امایا کی طرف دیکھتی بھی نہیں ہے، اور امایا جو ہے مطلب ہر تھوڑی دیر بعد کسی نہ کسی بہانے سے عالیہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ تو اب امایا کو بہت زیادہ نا برا لگ رہا ہوتا ہے کہ عالیہ اس کی طرف دیکھ بھی نہیں رہی، تو اس کو اتنا برا لگ رہا ہوتا ہے کہ وہ رونے لگ جاتی ہے۔ تو جو رمشا ہوتی ہے وہ تو مطلب میم کی طرف اس کا فوکس ہوتا ہے، وہ صحیح سے مطلب پڑھائی کر رہی ہوتی ہے، تو امایا بھی رو رہی ہوتی ہے۔ تو عالیہ کیسے نظر پڑتی ہے، وہ مطلب امایا کی طرف دیکھتی ہے تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ اب رو رہی ہے۔ تو لیکچر جیسے ہی اور ہوتا ہے پھر عالیہ چل جاتی ہے امایا کے پاس اور کہتی ہے کہ تمہارا سے کیا، پہلے خود مجھے تم سے دور کر دو، تو مجھے دور کر دیتی ہو اور پھر خود ہی بچوں کی طرح رونے لگ جاتی ہو، یہ ٹھیک ہے؟ تو امایا کہتی میں کیوں رہوں، روئی میری جوتی، اور میں کیوں رہوں، کیا ریزن ہے بھائی میں رونے کی، میں نہیں رو رہی۔ تو عالیہ کہتے ہاں بس کر جاؤ، میں نے دیکھا تھا لیکچر کے دوران جو تم مجھے دیکھ دیکھ کے رو رہی تھی، آئی بڑی دور رہنے والی، دیکھ لیا جتنا تم مجھ سے دور رہ سکتی ہو، اب چپ چاپ اگلے لیکچر میں اپنا بیگ لے کے سیٹ پہ آ جانا۔ تو امایا کہتی یار تم سمجھ کیوں نہیں رہی بات کو، عالیہ کہتی تم پھر سے اپنی فالتو باتیں شروع نہ کرو میرے سامنے، بولا نا آ جانا تو آ جانا۔ تو امایا کہتی کل سے ہم ساتھ بیٹھ جائیں گے، آج علیحدہ ہی بیٹھتے ہیں۔ تو عالیہ کہتی کیا مطلب، ابھی بیٹھنا تو ابھی بیٹھنا ہے۔ تو کہتی یار تمہارے ساتھ انم بیٹھی ہوئی ہے، اچھا نہیں لگتا اب اس کو اٹھانا۔ تو کہتی وہ میرا مسئلہ ہے نا، وہ میری دوست ہے، مجھے پتہ اسے کیسے ہینڈل کرنا ہے، تم اٹھاؤ اپنا بیگ، ابھی اٹھاؤ اور چلو وہاں پہ۔ تو امایا بیچاری مطلب اب کچھ بھی نہیں کر پا رہی ہوتی، تو پھر اپنا بیگ اٹھاتی ہے اور مطلب عالیہ کی جگہ پہ جا کے بیٹھ جاتی ہے، اور عالیہ جو ہے انم کا بیگ اٹھا کے وہاں پہ رکھ دیتی ہے۔ تو انم جو ہے اس ٹائم باہر گئی ہوتی ہے، جب وہ اندر آتی ہے دیکھتی ہے کہ عالیہ کے ساتھ امایا بیٹھی ہوتی ہے، تو وہ کہتی ہے کہ امایا یہ میری جگہ ہے، میں بیٹھی تھی یہاں پہ۔ تو عالیہ کہتی ہاں تمہاری جگہ، بٹ اب امایا بیٹھی ہے، تم رمشا کے ساتھ بیٹھ جاؤ، ہمیں نا کچھ کام تھا اس لیے میں نے اسے یہاں پہ بلایا نا۔ تو انم ایسے مطلب دیکھتی ہے غصے میں امایا کی طرف، اور پھر اپنا بیگ اٹھا کے چلی جاتی ہے اور رمشا کے ساتھ جا کے بیٹھ جاتی ہے۔ تو اب جو رمشا ہوتی ہے انہیں دیکھ کے بہت خوش ہو رہی ہوتی ہے، بہت زیادہ نا، اس کے دل میں بہت لڈو پھوٹ رہے ہوتے ہیں کہ ان دونوں کی صلح ہوگی۔ تو اب وہاں عالیہ جو ہے وہ مطلب امایا کو نا مطلب نیچے سے جیسے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں نا، تو عالیہ نیچے سے امایا کا پکڑ لیتی ہے ہاتھ، تو وہ امایا کو پھر سے پسینے آنے لگ جاتے، وہ اپنا ہاتھ میں سے چھڑوا لیتی ہے، وہ کہتی ہے کیا کر رہی ہو تم، میں نے منع کیا تھا نا یہ سب نہیں کرنا، کس نے دیکھ لیا تو نا پھر عالیہ کہتی اچھا تم نا ذرا واش روم آؤ تمہیں بتاتی ہوں۔ وہ کہتی نہیں مجھے نہیں آیا، میں کیا جاؤں۔ تو عالیہ کہتی میں جا رہی ہوں، چپ چاپ شرافت میں 3 منٹ تک تم آ جانا۔ تو عالیہ جو ہے وہ چلی جاتی ہے واش روم، اور امایا جو ہے وہ بھی ایسے 3-4 منٹ ویٹ کرتی ہے، ادھر ادھر دیکھتے ہوئے دیکھ تو نہیں رہا، پھر وہ بھی واش روم چل جاتی ہے۔ تو وہ جیسے واش روم جاتی ہے تو عالیہ پہلے سے وہاں پہ چھپی ہوتی ہے، جو امایا کا ہاتھ پکڑتی ہے اور اندر واش روم کے اندر مطلب لے جاتی ہے اور اندر سے لاک کر دیتی ہے۔ تو میں کہتی یار تم کیا کر رہی ہو، میں نے بولا تھا نا ہم مطلب پبلکلی ایسی حرکت نہیں کریں گے۔ چلے کہتی یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے، بس تم اور میں ہوں، اب مجھے تم سے سارے بدلے لینے ہیں، جو تم آج پورا دن مجھ سے دور رہی ہو نا، تمہیں پتہ مجھ پہ کیا بیت رہی تھی، مجھے کتنا غصہ آ رہا تھا، مجھے کتنا برا لگ رہا تھا، تم ایک دفعہ بھی میری طرف نہیں دیکھ رہی تھی۔ تو میں کہتی ہاں مجھے احساس ہے تمہیں کتنا برا لگ رہا تھا۔ عالیہ کہتی بس کرو، تمہیں کوئی احساس نہیں ہے، ہوتا تم ایسی حرکت نہ کرتی۔ تو امایا رونے لگ جاتی ہے، کہتی جب تم میری طرف نہیں دیکھ رہی تھی مجھے بھی ایسی فیلنگز آ رہی تھی، مجھے اتنا رونا آ رہا تھا۔ تو عالیہ کہتی اچھا جی اب پتہ چلا جب کوئی اگنور کرتا ہے کتنا برا لگتا ہے، خاص طور پہ وہ انسان جس سے آپ اس دنیا میں سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو میں کہتی اچھا جی اس سے ایک بات تو پتہ چلا کہ تم مجھ سے کتنی محبت کرتی ہو۔ تو عالیہ کہتی ہاں میں تو کرتی ہوں، لیکن تم تو نہیں کرتی مجھے، تبھی تم مجھ سے دور دور بھاگتی ہو۔ میں تم سے دور دور اس لیے بھاگتی ہوں کہ ابھی ہم دور ہوں گے تو صرف لوگوں کی نظروں میں ہوں گے، اگر ہم اب بھی دور نہیں ہوئے تو لوگ جو ہیں یہ ہمیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور کر دیں گے، تو میری بات سمجھتی کیوں نہیں ہو۔ تو عالیہ کہتی کسی میں اتنی ہمت نہیں ہے جو ہم دونوں کو علیحدہ کر سکے، سمجھ رہے ہو تم، میں پوری دنیا سے لڑ سکتی ہوں تمہارے لیے۔ تو میں کہتی یار یہ بس فلمی باتیں ہیں، تم بس کر جاؤ، جب تمہارے پاپا تمہیں منع کریں گے نا کہ تم نے امایا سے نہیں ملنا، یا تمہیں 1-2 چپیٹے لگائیں گے، روم میں بند کر دیں گے، پھر تمہیں سمجھ آئے گا۔ تو عالیہ کہتی نہیں تم ابھی میرے پاپا کو جانتے نہیں ہو، ان کی جان میرے میں بستی ہے، وہ میرے سے پوچھے بغیر میرے لیے کوئی فیصلہ نہیں کریں گے، اور میرے پہ ہاتھ تو کبھی نہیں اٹھائیں گے، اور جہاں تک بات ہے روم میں بند کرنے کی تو ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ تو میں کہتی ہاں ہر لڑکی ایسے ہی سوچتی ہے کہ اس کے باپ میں جو ہے بیٹی میں جان بستی ہے اس کے باپ کی، کبھی اس پہ ہاتھ نہیں اٹھائے گا، اس کی ساری باتیں مانے گا، بٹ ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا، یہ صرف فلموں کی بات ہے، فلموں میں بھی ایسا نہیں ہوتا اب تو، اور تم ریئلٹی میں ایسا سوچ رہی ہو کہ ایسا ہوگا، بس کر جاؤ،
जो ख्वाबों में ज़िंदगी जी रही हो ना, बाहर आ जाओ। तो आलिया कहती यार तुम इतनी नेगेटिव क्यों हो? तो माया कहती यार मैं नेगेटिव नहीं हूँ, ये पूरी दुनिया नेगेटिव है। कोई हमारी फीलिंग्स को, कोई हमारी मोहब्बत को नहीं समझेगा। ये बात तुम्हें समझने की ज़रूरत है। मैं अच्छे से समझती हूँ, बस जानती हूँ। शायद यही वजह है कि मैं अपनी फीलिंग्स को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी। तो आलिया कहती यार मैं भी समझती हूँ, मैं भी पहले यही सोचती थी कि दुनिया नहीं मानेगी, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। पर तुम यकीन मानो, जब से मुझे एहसास हुआ है कि मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करती हूँ, मुझे दुनिया की ज़रा परवाह नहीं है। तो अमाया कहती शायद तुम भूल रही हो, ये सोसाइटी और हमें इसी सोसाइटी में ही रहना है, हमारे लिए कोई अलहदा दुनिया नहीं है। तो आलिया कहती अच्छा जो होगा बात की बातें हैं, अभी जो है अभी हमें उस मोमेंट को अच्छे से जीना चाहिए। अभी हम दोनों साथ हैं ना, तो हम क्यों मूड अपना ख़राब करें, हम खुशी से रहते हैं ना। माया कहती यार तुम्हें क्या लगता है मेरा दिल नहीं करता तुम्हारे साथ खुशी करना? मेरा भी तो करता है ना यार, मैं तुमसे इतनी मोहब्बत जो करती हूँ। तो आलिया कहती अच्छा ये बात है, मैं नहीं मानती। तो मैं कहती अभी भी तुम्हें लगता है कि मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करती? यार हद है। तो आलिया कहती अच्छा जी अगर मुझसे आप करती हो मोहब्बत तो ज़रा एक छोटा सा टेस्ट है, वो तो क्लियर करो पहले। तो माया कहती अब कौन सा टेस्ट है यार? आलिया कहती बस ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा ना तुम्हारे पे वो लगा। माया कहती क्या? आलिया कहती है टैक्स लगा यार, जो सारा दिन तुमने मुझे इग्नोर ही किया है, तो इसकी ज़रा तुम करो ना। माया कहती अब क्या करूँ? आलिया कहती ये बस ज़्यादा कुछ नहीं, बस यही 8 9 10 12 13 21 और क्या? इतनी सी पनिशमेंट? वाह यार। ऐसी पनिशमेंट अगर मिलती रहे तो मतलब मैं तो तैयार हूँ हर बार पनिशमेंट लेने के लिए। तो अली कहती अच्छा जी अब बड़ी रोमांटिक हो रही हो, उस टाइम क्या हो गया था? सबके सामने तो बिल्कुल मेरी तरफ देखती भी नहीं हो, और ऐसे अकेले में क्या मसला है? तो मैं कहती यार मसला नहीं है, तुम्हें पता तो है, बताया तो था यार, मैं जो भी करती हूँ हम दोनों के लिए ही करती हूँ ना, तुम समझती नहीं हो बात का। तो अली कहती अच्छा जी गिले शिकवे तो होते रहेंगे, पहले ज़रा अपनी पनिशमेंट पूरी करो ना। हमारी कहती अच्छा जी अभी कर लेते हैं। तो वो हमारा फिर डालती है मतलब आलिया के कमर में हाथ, और उसको मतलब अपने पास जोर से खींचती है, और फिर मतलब उसकी किस पे करती है किस। तो आलिया जो है किसेस काउंट करने लग जाती है। तो मैं उसको पहले एक दफ़ा किस करती है, आलिया कहती 1, मैं दूसरी बार किस करती है, तीसरी बार करती है। तो ऐसे 7 टाइम मतलब किस करती है, और आलिया जो है काउंट कर रही होती है। तो हमारा जब 13वीं किस पे पहुंचती है, 13वीं बार किस करती है और आलिया काउंट कर रही होती है। तो अमाया जो है फिर आलिया का हाथ मतलब जो जिस हाथ से काउंट कर रही होती है वो हाथ पकड़ लेती है और उसको दीवार से लगाती है, और मतलब ज़ोर ज़ोर से बस किस करती रहती है। तो मतलब काफ़ी देर किस करने के बाद जो है जब आलिया का मोबाइल बजता है तो वो अमाया और आलिया जो है एकदम से अचानक से मतलब साइड पे हो जाती है। तो आलिया अपना मोबाइल देखती है और मतलब कॉल उठाती नहीं, उसको कट कर देती है और अमाया को कहती है चलो कंटिन्यू। तो मैं कहती क्या क्या कंटिन्यू? हो गया बस? तो आलिया कहती बस इतना सा? तो मैं कहती हाँ तुमने 12 13 बोली थी, मैंने तो फिर भी कहीं 50 के करीब कर दी। तो आलिया कहती ये तो बेईमानी है ना, 50 पूरी तो करो। तो मैं कहती अच्छा बस करते हैं, बहुत टाइम हो गया, ये ना हो कि मतलब तुम्हारी फ्रेंड्स है मेरी फ्रेंड्स हमें ढूंढने लग जाए। तो आलिया कहती कौन सी फ्रेंड्स है हमारी? एक की तो है, रिमशा तो है, उसे पता होगा हम दोनों इकट्ठे गए, मैं तो उसे पता होगा हम कहाँ हैं। टेंशन ना लो तुम। तो मैं कहती यार फिर भी लेक्चर का भी टाइम होने वाला है, चलो बस करते हैं। तो आलिया कहती यार ये तो हर टाइम अधूरा छोड़ देती हूँ ना, बड़ा गुस्सा आता है। तो मैं कहती पूरा भी करेंगे बट आज के लिए इतना ही। तो आलिया कहती ये नाइंसाफ़ी है, मैं कहती कोई नाइंसाफ़ी नहीं है, चलो साफ़ करो अपना मुँह। तो मैं जय फिर अपना भी मतलब फेस सारा साफ़ करती है, बाल वगैरह सेट करती है, और जो है बाहर निकलने लगती है। तो आलिया कहती रुको पहले देखो तो सही वॉशरूम में कोई और तो नहीं है। तो इधर उधर देखते हैं, कोई भी नहीं होता, तो कहती कोई नहीं है। सो वो फिर आलिया डोर खोलती है और दोनों इकट्ठे बाहर निकलते हैं और शीशे के सामने जो है फेस फ्रेश करने लग जाते हैं। तो अमाया कहती है अब तुम यहाँ पे रुको, पहले मैं बाहर जाऊँगी फिर तुम आना। आलिया कहती है ठीक है। तो अमाया जो है पहले बाहर चली जाती है और मतलब क्लासरूम में जाके बैठ जाती है। तो तकरीबन 10 मिनट बाद जो है आलिया भी फिर आती है और अमाया के साथ आके बैठ जाती है। तो रिमशा को तो इन दोनों का सीन का पता होता है, तो जैसे ही मतलब आलिया आती है तो रिमशा पहले अमाया को देखती है फिर आलिया को देखती है, तो वो समझ आती है और हंसने लग जाती है। तो अनम बैठी होती है, रिमशा के साथ कहती तुम्हें क्या हो गया, क्या क्या बात है, क्यों हंस रही हो? तो रिमशा कहती नहीं कुछ नहीं, वो कुछ पुरानी बातें याद आ गई थी, कुछ बहुत फनी।
تو انم کہتی ہے اچھا فنی ہے تو مجھے بھی سنا دو، ویسے بھی میرا موڈ بہت خراب ہے۔ تو رمشا کہتی نہیں تمہارے سننے کے قابل نہیں ہے، تم رہنے دو۔ انم کہتی کیا کہہ رہی ہو تم؟ رمشا کہتی نہیں کچھ نہیں۔ تو مطلب رمشا ہنسی جا رہی ہوتی ہے، تو عالیہ رمشا کی طرف دیکھتی ہے اور اس کو اشارہ کرتی ہے کہ کیا یار چپ کر جاؤ تم۔ پھر جو رمشا ہے وہ عالیہ کو میسج کرتی ہے، کہتی کاش میرے لیے ساتھ بھی کوئی ایسا سین ہوتا، میں بھی ایسے کسی کے ساتھ غائب ہو جاتی اور گھنٹے بعد آتی، یار کیا مزے ہی ہوتے۔ تو عالیہ جیسے میسج پڑھتی ہے ہنسنے لگ جاتی ہے، تو میں ساتھ بیٹھی ہوتی ہے، وہ کہتی ہے کس کا میسج ہے؟ تو عالیہ یوں موبائل کرتی ہے امایا کی طرف، اور امایا بھی میسج پڑھتی ہے، اسے بھی ہنسی آنے لگ جاتی ہے، اور پھر وہ رمشا کی طرف دیکھتی ہے اور عالیہ کے ہاتھ میں موبائل لیتی ہے، کہتی اس کا رپلائی تو میں دوں گی۔ تو امایا پھر رپلائی دیتی ہے، کہتی ٹینشن نہ لو بیٹا، تمہارے دن بھی بہت قریب آئیں گے۔ جیسے تم اب ہمارا ساتھ دیتے نا، میں پروٹیکٹ کرتی ہوں، ہم بھی تمہارے لیے سب کچھ کریں گے، ٹینشن نہ لو تم۔ تو رمشا جو ہوتی ہے پھر میسج پڑھتی ہے تو وہ ہنستی ہے، پھر مایا کی طرف دیکھتی ہے، پھر رپلائی دیتی ہے، تو انم جو ہے وہ سب کچھ دیکھ رہی ہے۔ تو مطلب اسے نا سمجھ آ جاتا ہے کہ آپس میں ان دونوں کا نا کوئی بات چل رہی ہے۔ تو وہ کہتی ہے کیا بات ہے تم لوگ مجھے کیوں نہیں بتاتے، خود ہی ہنسے جا رہے ہو؟ تو وہ کہتی ہے کچھ نہیں، وہ ہماری ہے کوئی بات، تمہیں کیا، تم بیٹھو نا پڑھو، تم چپ چاپ ہر ٹائم تو پڑھتی رہتی ہے، پڑھو نا اب بھی۔ اتنی دیر میں میم آ جاتی ہے اور پھر مطلب ان کا لیکچر جو ہے اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو جب میم پڑھا رہی ہوتی ہے تو اب جو رمشا ہوتی ہے وہ مطلب سوچنے لگ جاتی ہے کل رات والا مطلب جو واقعہ ہوتا ہے ان کے ساتھ، تو وہ سوچ رہی ہوتی ہے اور مطلب اچانک سے نا ڈر جاتی ہے، اس کو پسینے آنے لگ جاتے ہیں۔ تو انم کہتی کیا ہوا تمہیں؟ تو کہتی نہیں کچھ نہیں۔ تو انم کہتی تم ٹھیک تو ہو نا؟ کہتی ہاں میں ٹھیک ہوں، بالکل ٹھیک ہوں میں، کیا ہونا مجھے؟ تو پھر انم کو کہتی میں بس پانی ہے تو پلیز مجھے پانی دے دو، مجھے تھوڑا سا نا گھبراہٹ ہو رہی ہے۔ تو انم اسے پانی دیتی ہے، کہتی ہے اگر تمہاری طبیعت خراب ہے تو ہم میڈیکل روم میں جا سکتے ہیں، کچھ مسئلہ ہے تو بتاؤ مجھے۔ وہ کہتی نہیں کچھ نہیں۔ تو مطلب انم پھر پانی پیتی ہے اور پھر اس کے دل میں وہی آ رہا ہوتا ہے، کہتی میں نے تو ایک بار بھی مطلب کامران کو تھینک یو بھی نہیں بولا، اس نے کل میری جان بچائی تھی یار، اگر وہ نہ آتا تو پتہ نہیں میرے ساتھ کیا آ سکتا تھا، میں تو سوچ کے بھی میری اتنی حالت خراب ہو رہی ہے۔ تو پھر وہ کہتی ہے کہ میں مطلب اس کو تھینک یو کیسے بولوں؟ تو یہ سوچ رہی ہوتی ہے تو اس کے دماغ میں آئیڈیا آتا ہے کہ اب مجھے اتنی سوچنے کی کیا ضرورت ہے، عالیہ ہے نا۔ تو مطلب جیسے پھر وہ لیکچر اوور ہوتا ہے تو جاتی ہے عالیہ کے پاس رمشا اور کہتی ہے کہ یار وہ میں سوچ رہی تھی یار میں تمہارے گھر ہوں، کافی ٹائم ہو گیا نا ہم دونوں ساتھ میں، ہم دونوں نے کوئی مستی نہیں کی، اور اب تو امایا بھی ہے، 3 جنے ہو جائیں گے تو زیادہ مستی ہوگی۔ تو عالیہ کہتی ہے یار یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے، تم ایک بار کیا 1000 بار میرے گھر ہو یار، تم سے بڑھ کے مجھے اور کون ہے، آؤ نا بڑی مستی کریں ہم لوگ، اب تو امایا بھی ہوگی تو ڈبل مستی ہوگی۔ تو امایا کہتی واقعی آج پارٹی رکھ رہے ہو یار، قسم سے بڑا مزہ آئے گا۔ تو عالیہ کہتی یار پجامہ پارٹی رکھتے ہیں۔ تو امایا کہتی وہ کیوں؟ تو کہتی یار اکٹھے رہیں گی نا سب میرے گھر، مزہ آئے گا، اور ویسے بھی صبح تو سنڈے ہے تو کالج جانے کی بھی ٹینشن نہیں ہوگی، آرام سے رہیں گے، پارٹی کریں گے، ساری رات جاگیں گے، خوب مستی کریں گے۔ تو رمشا کہتی ہے یار قسم سے تم نے میرے دل کی بات چھینی، تو ڈن ہو گیا آج رات کو تمہارے گھر پارٹی۔ تو کہتی ٹھیک ہے بڑا مزہ آئے گا۔ تو مایا اور عالیہ جو ہے پھر باتیں کر رہے ہوتے ہیں ایسے، اور رمشا تو مطلب وہاں سے چل جاتی، تو مایا اور عالیہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو عالیہ کہتی کیا پلان ہے؟ مایا کہتی کیا؟ عالیہ کہتی کیا سوچا ہے پارٹی میں، کیا پہن کیا ہوگی؟ تو مایا کہتی یار کیا پارٹی، مطلب ہم 3 جنے ہی تو ہوں گے، تو کون سا کوئی باہر کا بندہ ہے، وہی گھر کے کپڑے اور کیا۔ تو مایا کہتی یار تم اتنی روکھی بندی ہو نا قسم سے، سمجھا کرو نا یار، پارٹی میں بھی تو ہوں گی نا، تو مستی ہوگی نا، تو اچھے سا بنٹھن کے آنا نا۔ تو میں کہتی یار پاگل ہو، کیا بنٹھن کیا ہوں، سب پھر شک کریں گے کیا مطلب چھوٹی سی پارٹی ہے گھر میں اتنا بنٹھن کیا ہوں گی تو شک نہیں کریں گے کیا؟ تو عالیہ کہتی ہے تمہیں تو ہر بار بس لوگوں کی پڑی ہوتی ہے، میری تو تمہیں کوئی پرواہ نہیں ہے، ٹھیک ہے جیسے آنا ہوگا آ جانا، میں تو کہتی ہوں گھر کے کپڑوں میں آ جانا، ماسی بنی ہوئی ہوتی نا ویسے آ جانا، تم خوش اب بس آ جانا، تمہاری بڑی مہربانی ہوگی۔ تو میں ہنسی کہتی آ تو میں جاؤں گی، وہ تم ٹینشن نہ لو۔ تو ایسے مطلب سارے لیکچر لوگ لے لیتے ہیں، کالج اوور ہو جاتا ہے، تو وہی لوگ جب گھر آتے ہیں تو عالیہ گھر آ کے بہت خوش ہوتی ہے، اور مما کہتی ہے مما آج نا ہماری پجامہ پارٹی ہوگی، مطلب میری فرینڈز آئیں گی، تو اس میں مما کہتی کون سی فرینڈ؟ کہتی یار مما آپ کو پتہ ہی تو ہے میرے دل کے قریب سب 2 ہیں، ایک رمشا دوسری امایا، یہی 2 ہوں گی، اور ہم پجامہ پارٹی کریں گے، آج میری فرینڈ میرے گھر رہیں گی، ہم فل آن مستی کریں گے، فل والیوم میں میوزک چلائیں گے، اور آپ ہمیں آج ڈسٹرب بالکل نہیں کریں گی۔ تو اس کی مما کہتی پہلے میں کون سا کرتی ہوں، جو من میں آئے کرو،
वैसे भी मेरे करने से पहले तुम कभी पूछती हो, अब अभी मुझे पूछ थोड़ा ना रही हो, मुझे बता ही नहीं हो ना। तो कहती यार मम्मा आप किसी हाल में खुश नहीं होती, बता तो दिया ना मैंने आपको। तो उसकी मम्मा कहती अच्छा क्या बनाना है, क्या करना है। कहती मम्मा नहीं, हम बाहर का खाएंगे ना, हम नहीं घर का बना हुआ खाएंगे। तो उसकी मम्मा कहती कि ना अमाया को अच्छा लगेगा ना मेरे हाथ का खाना, उसे मेरे हाथ का खाना पसंद है, तो मुझे बनाने दो तुम, चलो बताओ क्या बनाओ उसके लिए। तो आलिया कहती वाकई उसको आपके खाने हाथ का खाना पसंद है, मुझे तो पसंद नहीं आता, उसे कैसे पसंद आ जाता है। तो उसकी मम्मा कहती अब तुम मुझसे ज़रा मांगना खाना, मम्मा भूख लगी है, खाना तुम्हें मैं खिलाऊंगी। कहती मम्मा सॉरी सॉरी सॉरी, मेरे कहने का मतलब थोड़ा ना था। अच्छा ठीक है मम्मा आप ये बना देना, ये बना देना, ये बना देना, ये सारी चीज़ें बना देना, ये माँ की फेवरेट है। तो उसकी मम्मा खुश हो जाती हैं, कहती ठीक है मैं अभी जा रही हूँ किचन में, मैं तो अभी से तैयारियाँ शुरू कर देती हूँ। तो आलिया जो है बड़ी हंस रही होती है, बड़ी खुश हो जाती है, कहती मैं हर टाइम मम्मा से चिढ़ती रहती हूँ, बट यार मेरी मम्मा इस मामले में बहुत अच्छी हैं, कोई काम उन्हें कह देना हाय हाय कभी भी नहीं थकती, हर टाइम मशीन की तरह करती रहती हैं करती रहती है। पता नहीं मैं किस पे गई हूँ, काश मैं मम्मा पे चली जाती तो क्या ही बात थी। वो तो वालिया खुद से ही बातें कर रही थी, तो उसकी मम्मा ने सुन रही थी, कहती बस कर जाओ, शुक्र है तुम मेरे पे नहीं गई। तो उसकी तो आलिया कहती मम्मा क्या कह रही हैं आप, मतलब आपको भी पता है आप अच्छी नहीं है, मैं आप पे जाती आपको पसंद नहीं था। तो उसकी मम्मा कहती बेवकूफ़ लड़की, मैं इसलिए कहती हूँ मेरे पे गई होती तो मेरा भी नाम डुबा देती, मैं तो इतनी अच्छी हूँ काम में, तुमने तो कबाड़े ही करना था जो भी काम को हाथ लगाती। तो आलिया कहती मम्मा मेरा मूड आज बहुत अच्छा, आप जो मर्ज़ी कह दें मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये कहते हुए वो ऊपर जा रही होती है, तो आगे से मिल जाता है कामी मामू, तो वो कहते हैं आलिया आराम से, कहाँ भाग रही हो, क्या जल्दी है तुम्हें, अभी तो आई हो, आराम से चलो। कहती मामू आपको क्या बताऊँ, मैं बहुत खुश हूँ, मेरी फ्रेंड्स आ रही हैं, आज हमारी पार्टी है और आज आप भी हमें डिस्टर्ब नहीं करेंगे। तो उसके मामू कहते यार मैं यहाँ पे आई हूँ, जब से आया हूँ तो मुझे टाइम नहीं दे रही, पहले हर टाइम मेरे साथ चिपकी रहती थी, मामू ये करते हैं, मामू वहाँ जाते हैं, मामू आइसक्रीम खाने चलते हैं, मामू पानी पूरी खाएंगे, मामू आज वहाँ घूमेंगे, मामू आज नहीं इस बार तो कोई परवाह नहीं है, ठीक है जब मेरी वैल्यू नहीं है तो मैं चले जाता हूँ यहाँ से। तो कहती क्या मामू इमोशनल ब्लैकमेल करना तो कोई आपसे सीखे यार, बस आज के दिन मुझे इजाज़त दे दें, मुझे माफ़ कर दें, कल का पूरा दिन मेरा आपके नाम, खुश अब। तो उसके मामू कहते कौन सी फ्रेंड्स आ रही है तुम्हारी, ज़रा बताओ ना पहले मुझे ये। कहते मामू रिमशा और अमाया। तो उसके मामू जब सुनते हैं कि रिमशा आ रही है तो कहते अच्छा रिमशा, रिमशा कौन सी रिमशा भला। तो कहती मामू वही रिमशा जिससे आप कल माफ़ी मांगने गए थे। तो उसका मामू अच्छा उसका नाम रिमशा है, मैं तो भूल ही गया था। तो ले कहती क्या मामू कल ही तो आप उसका नाम लेते भूल भी गए, इतनी कमज़ोर मेमोरी होगी आपकी, क्या बादाम खाया करे मम्मा, मामू को बादाम दिया करे यार। ऐसे क्या के ऊपर भाग जाती है। तो कामरा मतलब खुश हो रहा होता है ना रिमशा का नाम सुन के। वो मतलब आलिया पूरे घर की मतलब अच्छे से सफाई करवाती है, मम्मा के साथ खाना वगैरह बनाती है, पूरे घर का सेट करती है, और फिर ख़ुद भी मतलब तैयार श्यार होकर बैठी होती है, इंतज़ार कर रही होती है कि कब हम आया और रिमशा आएंगी। तो बेल बजती है तो आलिया भाग के जाती है दरवाजे के पास। तो ना आलिया कहती कौन, अमाया कहती मैं हूँ यार खोलो। तो आलिया जैसे दरवाज़ा खोलती है उफ मतलब शॉक्ड हो जाती है, बिकॉज अमाया बहुत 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 ज़्यादा प्यारी लग रही होती है, मतलब बहुत अच्छा तैयार होकर आई होती है। तो आलिया जब अमाया को देखती है उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती है, कहती यार ये तुम हो। अमाया कहती नहीं मेरे भूत है। तो आलिया से अमाया का हाथ पकड़ती है और उसे मतलब अंदर कर लेती है, दरवाज़ा मतलब बंद कर लेती है। तो मैं कहती यार मुझे देखती रहोगी क्या कर रही हो, अंदर चलो। कहती यार उफ क्या मत लग रही है यार, मेरी तो नज़रें नहीं हट रही, क्या आज मुझे मारने वाने का इरादा है क्या। तो मैं कहती आज मुझे किसी ख़ास इंसान ने कहा था कि ज़रा तैयार श्यार हो के आना, मैं तो इसलिए तैयार श्यार हो के आई हूँ। अरे कहती उफ यार क्या मत डा रही हो। तो बिल्कुल मतलब उसमें खो जाती है यार, या तो उसको परवाह नहीं होती वो कहाँ पे खड़ी है, और मतलब माया की बहुत ज़्यादा करीब जा रही होती है, ऑलमोस्ट उसको किस करने वाली होती है। सो गाइस इससे आगे क्या होगा वो जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा नेक्स्ट पार्ट। सो अब देखना ये है कि क्या आलिया उसको कर लेगी किस, वो भी खुले में। सो क्या होगा आपको आगे क्या लगता है कि नहीं किस करते हुए कोई देख लेगा या किस होगी भी या नहीं, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आपको क्या लगता है कि रिमशा और कामी की सेटिंग होगी या नहीं होगी, खैर आपको जो भी लगता है आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हमारी वीडियो को कर दें लाइक कमेंट सब्सक्राइब, और हमारी वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें। टाटा बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।